बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अखलाक अहमद सालिक और अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का जो फैसला आया है उसके बाद बड़ी सवालात जो हैं वो उठे। वो सवालात क्या हैं और किस जमात को इसका ज़्यादा फ़ायदा हुआ, किसको नुकसान हुआ, ओवरऑल पॉलिटिकल जो हमारा सिस्टम है उसके ऊपर इसके क्या असरात मुरतब होने वाले हैं और आने वाले वक्त में पार्लियामेंट इससे जो है वो कौन कौन से उसके ज़्यादा हाथों को मजबूत किया है। क्या कहीं जो सुप्रीम कोर्ट ने उसने अपने इख्तियारात जो हैं वो मुंतकिल तो नहीं कर दिए। ये तमाम ऐसे सवालात हैं जिनके ऊपर बहुत गुफ्तगू हो रही है कल से। तो हमने सोचा कि देखा जाए यहाँ पे जो है वो लोगों को से व्यूज़ हासिल करने की खातिर जो है हमने जो है आगे नहीं बढ़ना, हमने चीज़ों को पूरा ऑब्ज़र्व करना है, उसके ऊपर पूरी एक्सपर्टीज़ की जो है वो देखनी है, फिर उसके बाद जो है उसके नुकात को बयान करेंगे आपके सामने। तो जो सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला आया वो बुरी ख़बर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए है और सबसे बड़ी बात बढ़कर जो है वो नवाज शरीफ के लिए यहाँ दिखाई देती है। और एक बात और भी खुलकर यहाँ हुई है, यहाँ पे उस पर बात करेंगे कि वो कैसे हुआ है, वो कौन कौन से मामलात हैं जिसके अंदर मुस्लिम लीग नून फंसी हुई है। और दूसरी बात यह है कि एक बात खुलकर यहाँ हुई है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है जितना वो खेल सकते थे वो उनके हक में खेले, अब उनकी आगे बेबसी दिखाई दी। वरना वो तो हदैबिया वाला केसेस जो है उनको भी ख़त्म करना चाहते थे, उन्होंने वो भी ख़त्म कर दिए। मैं बात ये करना चाह रहा था कि चीफ जस्टिस ने भी जो है वो अपना वोट जो है वो उसी पलड़े में डाला है जहाँ पे उनकी कोशिश थी पूरी कि उनको जो है माजी की जो इस पर इत्तलाक भी हो, लेकिन उससे भी बचा लिया गया। और फिर नून लीग जो है उसके बाद उसके अंदर एक धड़ा खुश दिखाई दिया, क्योंकि उसके बाद जो है उसकी वजह क्या वो भी हम आपको आगे चल के बताएंगे। इससे पहले कि आपने हमारा यूट्यूब चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज की इस वीडियो के अंदर तमाम दोस्तों का शुक्रिया भी अदा करूंगा जिन्होंने हमारी जो है वो आज हमारा पहला स्टेप जो है वो पूरा हो चुका है 1000 सब्सक्राइबर का, और वॉच टाइम जो है उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। आप दोस्तों की जो है वो उसमें पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है, आपका ताउन पहले भी। तो आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि हमारा आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचता रहे। पहली बात कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो फैसला आया वो 10/5 की जो तनासब से आया, उसके अंदर जो है वो तमाम दरख्वास्तों को मुस्तरद करके जो है वो जो पार्लियामेंट के अंदर से एक नामुकम्मल पार्टी जो पार्लियामेंट थी उसके अंदर से वो जो कानून पास किया गया वो एक्ट जो है उसको जो बरकरार रखा गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाजिसा साहब का जो वोट था वो भी उसी पलड़े में गया, एक्ट के हक में गया। अब ये बात तो आगे चलकर इसके क्या आने वाले मुरतब होते हैं कि 3 सीनियर तरीन जज जो हैं वो फैसला किया करेंगे कि कौन से बेंच के पास कौन सा केस जाएगा। ये जो है वो ये अब ज़ाहिर बात है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है तो अब इसके ऊपर अमल दरामद भी होना शुरू हो जाएगा। और दूसरा बड़ा फैसला जो जिसके ऊपर जो है वो अपना पहले फैसले से बड़े खुश थी नून लीग, लेकिन दूसरे फैसले के अंदर फिर वो वहीं के वहीं जो है वो खटाई में दिखाई दी। यहाँ पे 2-3 बातें और भी हैं कि नवाज शरीफ की वापसी भी जो है क्या वो जद्दा तक पहुँच के ये दुबई से वापस चली जाएगी या पाकिस्तान लैंड करेगी, ये बड़ा सवाल भी उठता है। और नवाज शरीफ की जो है इस फैसले के बाद जो है एक बड़ी मीटिंग पीडीएम की बुलाई गई जिसमें शहबाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज और उनके चेहरे की मुस्कुराहट जो थी वो शायद कुछ और बता रही है, जिसके बारे में अंदर बातें होती नहीं आज तक। जो 7-8 का फैसला आया जिसके तहत जो है वो इसका जो इत्तलाक है वो माजी के फैसलों पर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? ये उसमें 7-8 के फैसले के अंदर जो है 3 जजेस जो हैं वो फिर उधर से इसमें शामिल हुए हैं, लेकिन काजी फाजिसा साहब जो हैं वो वहीं खड़े रहे। उन्होंने पलड़े में डाला कि इसके अंदर जो है वो 7-8 का जो था वो 8 में वो शामिल थे, वो जिस वजह से 7 में वो शामिल हुए और 3 इधर शामिल हो गए। 8 की तनासब से दूसरा है फैसला जो है उसमें वो जो है वो उनके हक में नहीं नून लीग गया और उनकी जो सज़ाएँ हैं वो वहीं की वहीं बरकरार रहीं नवाज शरीफ की। जिसके बाद एक बहस शुरू हो गई, कानूनी बहस की, क्या इस फैसले का इत्तलाक जो है जब से ये कानून पास किया गया है उसी दिन से इस पर इत्तलाक होगा या फिर जब कल फैसला आया उसके बाद जो इसका इत्तलाक है वो माजी उसको काउंट किया जाएगा।
یہ بھی ایک بڑا سوال تھا جس کے بارے میں ماہرین کی رائے جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، چیزوں کی جو ہیں وہ کھلتی جا رہی ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ بڑا کھل کر کھیلے، اور شاید اسی چیز کا انتظار تھا۔ اور ہمارے باقی تمام جو چیف جسٹس ہیں، جب سے سپریم کورٹ کے اوپر سوالات اٹھتے رہے ہیں، شروع سے ہماری عدالتوں کے اوپر بڑے سوالات ہیں، اور کچھ کو تو خود ہمارے چیف جسٹس صاحبان جو سابقہ گزرے ہیں وہ مانتے رہے ہیں کہ ایسے ماضی میں فیصلے ہوئے ہیں جنہوں نے بہت بھیانک پاکستان کے اس کے اوپر اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ لیکن جب سے افتخار چودھری سے لے کر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ چیف جسٹس کے اوپر جو ہے وہ سوالیہ نشانات ہیں، ثاقب نثار ہو، وہ بندیال صاحب ہوں، وہ صاحب کا جتنے بھی چیف جسٹس گزرے ہیں تمام کے اوپر سوالات ایسے ہیں۔ بندیال صاحب جیسے انہوں نے جو ہے وہ تاخیری جو ہے وہ حربے استعمال کرتے ہوئے یہاں تک کورٹ تک پہنچائی گیند، اور قاضی فائز عیسیٰ کے، تو قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ تمام ایسے فیصلے کر لیے جائیں جس سے جو ہے وہ نواز لیگ اور نواز شریف جو ہے وہ میدان میں آ جائیں۔ لیکن ابھی بھی ابہام جو ہے باقی ہے۔ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اس کے اوپر یہ کچھ کہنا نہیں ہے، ہم ایک فیصلے کے اوپر رائے دے رہے ہیں، ہم کوئی ان کے خلاف کمپین نہیں کر رہے۔ تو یہ بات ہے کہ یہاں پہ ان کا جو دونوں دفعہ ووٹ ہے وہ اسی پلڑے میں گیا ہے جس طرف نواز شریف، زرداری اور تمام سابقہ حکومتوں کو فائدے ملنے والے تھے۔ اب آگے جا کے کیا ہوتا ہے، نواز شریف وطن آتے ہیں، کیا وہ اپیل میں جانے کا ایک حق، اور دوسرا اس کے اوپر جو ہے وہ ریویو کے اوپر یہ بھی ایک شک کو برقرار رکھا گیا وہاں پر، وہ بھی بات جو ہے اس طرح ہے۔ تو ایک بات جو آپ کے ساتھ ہے، اس فیصلے کے بعد یہ محسوس ہوتا ہے کہ جو ہے اب شہباز شریف صاحب بہت خوش ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے اہل نہیں ہیں۔ کل پی ڈی ایم کے ساتھ ان کی جو ہے وہ میٹنگ ہوئی، اور اس میٹنگ کے اندر انہوں نے کس طرح جو ہے وہ ان کی باڈی لینگویج، ان کا مسکرانا، اور پھر انہوں نے یہ کہہ کر بڑا ڈپلومیٹک جو جواب دیا کہ جی ہم اپنی جماعت کے ساتھ جو ہے نا وہ مشاورت کے بعد جو ہے پی ڈی ایم کو جواب دیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ الیکشن اس طرح جو دکھائی دیتا ہے کہ نہیں ہونے جا رہے، جس طرح سپریم کورٹ اسے کہہ رہی ہے کہ، اور پی ڈی ایم نے یہ کہا ہے کہ، اور نون لیگ کہتی ہے کہ جی یہ جو ہے نا یہ الیکشن کمیشن کا جو ہے وہ حق ہے، وہ جب کروائے۔ وہ یہ بات نہیں کرتی کہ آئین کی بات نہیں کرتی کہ آئین کے اندر 30 دن کے اندر الیکشن کا ہونا ضروری ہے، اس کی بات نہیں کرتے، کیونکہ جو انہوں نے پرفارم کیا، جو انہوں نے گل کھلائے 16 ماہ کے اندر، ان کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ جو اس کا نزلہ گرنے والا ہے وہ نون لیگ کے اوپر ہی گرنے والا ہے۔ اس کا ابھی ان کو لیول پلینگ جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی، اور وہ مجھے لگتا ہے شہباز شریف اس بات پہ مان جائیں گے، سب سے زیادہ سوٹ کرتے ہیں وہ شاید موجودہ دور کے اندر مقتدر قوتوں کو، کہ نون لیگ کے اندر بلکہ پوری پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں اس کے اندر، کہ ان کے مطابق چلیں گے۔ تو وہ تو کہتے ہیں کہ 2025 تک بھی الیکشن نہ ہوں، کوئی ایسا جو ہے پارلیمنٹ جو اپر ہاؤس ہے آپ کا، جو اوپر سینٹ ہے، اس کے اندر سے کچھ ایسے وہاں اکثریت موجود ہے، ایسے جو ہے، کیونکہ اب لیگلی طور پہ تو وہی ایک رہ گیا ہے جہاں پہ بیٹھ کے کوئی بات کروائی جا سکتی ہے، وہاں سے کوئی ایسا قانون جو ہے وہ پاس کروا لیا جائے، اور 2025 تک جو ہے نا وہ معیشت ٹھیک کرنے کے لیے جو ہے دے دیا جائے، تاکہ جان چھوٹی رہے اور بھائی صاحب جو ہیں وہ باہر ہی بیٹھے رہیں۔ یہ تمام باتیں اس لیے جو ہے وہ نون لیگ کے اندر ہے، صف ماتم ابھی تک بچھی ہوئی ہے، لیکن وہ کھیل رہے ہیں ادھر ادھر کی باتیں، آئیں بائیں شائیں، اور جو ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے وہ بہت بڑا ہے، جو نگران حکومت اس میں ملوث دکھائی دیتی ہے، اس پہ بات کریں گے اگلے ولاگ میں۔ مجھے اخلاق صالح کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔